हे अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद सुहेल है। आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज एक प्यारा सा वाक़या लेके आया हूँ आप लोगों के सामने, जिसे आप लोगों को सुनना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मना फरमाया कबूतर को घर में पालना। चलिए उसी वीडियो को आप लोगों को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम लिए हुए। कबूतर पालने वाले ये गौर से सुने, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घरों में कबूतर पालने से मना क्यों किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कबूतर पालने से क्या होता है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूतर पालने से क्यों मना किया, और कबूतर को शैतान क्यों कहा गया है, और कबूतर बद्दुआ क्यों देता है। आप जानते हैं कि हरम शरीफ के कबूतर कहां से आए। रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबूतर अचानक मरने क्यों लगे थे। क्या कबूतर की बीट पाक है या नापाक। कबूतर का गोश्त खाना जायज है या नाजायज, और अगर कोई शख्स ख्वाब में कबूतर देखे तो उसकी ताबीर क्या होगी। हमारी आज की वीडियो में हम आपके साथ कबूतर के हवाले से इंतहाई हैरत अंगेज मालूमात शेयर करने जा रहे हैं। सबके बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, कबूतर एक ऐसा खूबसूरत और दिलकश परिंदा है जो हर किसी को अच्छा लगता है, और यही वजह है कि ये परिंदा अक्सर घरों में पाया जाता है और घरों के अलावा अक्सर मज़ारों पर भी मौजूद रहता है। तफसीर रूहुल बयान में लिखा है कि अल्लाह के पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर ठहरी तो अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने तूफान के हालात मालूम करने के लिए एक कौवा भेजा कि जाओ और जमीन का जायजा लेकर आओ कि जमीन पर कितना पानी बाकी है, पानी खुश्क हुआ या नहीं। तो कौवा वहां से उड़ गया और उसे कोई मुर्दार मिल गया, और कौवा उस मुर्दार को खाने में मशगूल हो गया और फिर वापस पलटकर नहीं आया। उसे अल्लाह के पैगंबर का हुक्म भूल गया। उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर को जमीन का जायजा लेने के लिए भेजा, जो वापस आ गया। उसे पांव रखने की जगह ना मिली, उसे दोबारा भेजा गया तो फिर वापस आ गया। चंद दिन बाद उसे फिर भेजा गया तो अपनी चोंच में जैतून की एक टहनी लिए हुए था। उससे नूह अलैहिस्सलाम ने मालूम कर लिया कि पानी जमीन से कुछ ही ऊंचा रह गया है और दरख्त वगैरह उग चुके हैं। कुछ दिन बाद उसे फिर भेजा गया। इस मर्तबा वो वापस लौटा तो उसके पांव खाक आलूद थे। नूह अलैहिस्सलाम समझ गए कि तूफान रुक गया है और जमीन खुश्क हो चुकी है। सीरत की किताबों में यह वाकया मौजूद है। इसी की बिना पर सीरत निगारों का कहना है कि कबूतर का आना सलामती की अलामत था और उसकी चोंच में जैतून की टहनी नूह अलैहिस्सलाम की बादशाहत की तरफ इशारा थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कबूतर की इस जहानत से बहुत खुश हुए और कबूतर को अमन और सलामती की दुआ दी। ये इसी दुआ की बरकत है कि लोग आज भी इसे अच्छा समझते हैं। यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है और कव्वे को खौफ की बद्दुआ दी। यही वजह है कि इंसानी आबादी से हरासा रहता है, और यही वजह है कि लोग इसे मनहूस समझते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया अलैहिस्सलाम को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और उसके अंबिया किराम अलैहिस्सलाम से दुनिया के तमाम परिंदों से ज्यादा प्यार करता है, और सब परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे ज्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी जागता है अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है। कबूतर सब परिंदों की निस्बत ज्यादा बुलंदियों तक जा सकता है। ये बहुत ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा अकाब करता है, और जब अकाब कबूतर का शिकार करने के लिए इसे पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज्यादा बुलंदी पर चला जाता है। इसलिए अकाब के लिए इतनी ऊंचाई पर जाना मुश्किल हो जाता है और कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। शायद वो ये सोचता है कि मैं जितना ऊंचा उड़ूंगा उतना ही अल्लाह के पास पहुंच जाऊंगा। नाज़रीन, फुक़हा के नजदीक घरों में शौकिया परिंदे रखना या कबूतर पालना जायज है। शर्त यह कि इसकी ग़िज़ा सर्दी, गर्मी और बारिश से हिफाजत का इंतजाम किया जाए, और जब अहले खाना कहीं घर से बाहर जाएं तो उनकी ग़िज़ा और देखभाल का मुनासिब इंतजाम करके जाएं। मगर परिंदों को सताने के हवाले से मुमानियत है। जैसा कि अबू दाऊद में है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत करदा एक हदीस में कबूतर का जिक्र मौजूद है कि कबूतर अल्लाह के पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर अनवर पर मंडला रहा था और अपनी जबान से शिकायत कर रहा था कि किसी ने उसके घोंसले से अंडे उठा लिए हैं। हुजूर ताजदार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन में यह ऐलान किया कि किसने इस कबूतर के अंडे उठाए हैं।
ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے انڈا اٹھانا قبول کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ انڈے اس کے گھونسلے میں واپس رکھ دیے جائیں۔ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ پرندوں کو ستانا ناجائز ہے، اس لیے اس سے روکا گیا ہے۔ پرندوں کی بد دعا لگتی ہے کیونکہ کبوتر بھی ان پرندوں میں شامل ہے جو کہ انبیاء علیہ السلام کا پسندیدہ رہا ہے، اس لیے اگر کبوتر کو ستایا جائے تو کبوتر بھی بد دعا دیتا ہے، لہٰذا کبوتر کو ستانے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دوستو، مکہ پاک تو آپ گئے ہوں گے، اگر نہیں گئے تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام کے اطراف ثواب کی امید سے کبوتروں کی بڑی تعداد کو گندم ڈالتے ہوئے بہت سے لوگ نظر آتے ہیں۔ جیسے ہی اس مقدس شہر کی سرزمین پر پاؤں رکھا جائے تو کبوتروں کے جھنڈ لوگوں کا استقبال کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ گردنوں کے نزدیک نیلے یا سبز مائل پروں والے کبوتر خصوصی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، اس لیے احرام کی حالت میں یا اس کے بغیر بھی کسی طور پر ان کبوتروں کا شکار جائز نہیں ہے۔ ان کے شکار یا قتل کی صورت میں فدیہ واجب ہو جاتا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ کبوتر ان کبوتروں کی نسل سے ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غار ثور میں قیام کے دوران غار کے دروازے پر گھونسلے بنا ڈالے تھے اور انڈے دے دیے تھے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق حرم مکہ کی کبوتروں کی نسل کا تعلق ان ابابیل پرندوں سے ہے جو سمندر کی جانب سے آئے تھے اور انہوں نے اپنے پنجے میں پتھر اور کنکریاں تھام رکھی تھیں تاکہ بیت اللہ کو منہدم کرنے کے ارادے سے آنے والے یمن کے بادشاہ کو باز رکھا جائے، کیونکہ وہ بیت اللہ کو منہدم کرنے کی نیت سے آیا تھا۔ یمن کے بادشاہ سے مراد یعنی حبشہ کا بادشاہ، جسے آج کل ایتھوپیا کہا جاتا ہے۔ ایتھوپیا کا پرانا نام حبشہ ہے۔ دوستو، ایک مرتبہ انتظامیہ نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حرم انور کو صاف ستھرا رکھنے کی نیت سے فیصلہ کیا کہ حرم شریف میں کبوتروں کے لیے دانہ بالکل نہ ڈالا جائے۔ اسی طرح کبوتر دانوں کی تلاش کے لیے دوسری طرف منتقل ہو جائیں گے۔ اس حکم پر عمل تو کیا گیا تو کئی دنوں تک دانہ نہیں ڈالا گیا، لیکن کبوتروں کا گنبد خضرا سے محبت کا یہ عالم تھا کہ بھوک سے مر رہے تھے، لیکن آستانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے۔ اہل مدینہ نے اپنی آنکھوں سے یہ عشق و محبت بھرا منظر دیکھا، پھر دنیا میں یہ بات شہرت پکڑ گئی تو لوگوں نے حکومت سے درخواست کی کہ ان کبوتروں کو دانہ ڈالنے کی اجازت دی جائے، تو پھر حکومت نے حسب سابق کبوتروں کو دانہ ڈالنا شروع کر دیا۔ دوستو، کبوتروں کی جو بیٹ ہوتی ہے وہ پاک ہے اور چادر کے جس حصے پر لگی ہو صرف اسی حصے کو دھو لیں، باقی پورا چادر دھونا ضروری نہیں۔ اس کا گوشت کھانا بھی جائز ہے اور حلال ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبوتر پالنے سے منع کیوں کیا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ادب المفرد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو کبوتر کے پیچھے لگا ہوا دیکھا تو فرمایا، شیطان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اس حدیث میں کبوتر کو شیطان کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبوتر یا دیگر پرندے اڑانے کو مشغلہ بنانے والا اور ہر وقت ان کے ساتھ مشغول رہنے والا عموماً فرائض اور دیگر عبادات کی ادائیگی سے غافل ہو جاتا ہے۔ چونکہ اس غفلت کا سبب کبوتر اڑانے کا مشغلہ ہوتا ہے، لہذا کبوتر بازی کے مشغلے کو ہی شیطانی عمل سے تعبیر کیا گیا ہے۔ اگر کبوتر بازی آپ کو اللہ اور فرائض سے دور کر دے تو اس صورت میں اس کو سخت ناپسند کیا گیا ہے۔ اب اگر خواب میں کبوتر دیکھنے کی تعبیر کی بات کی جائے تو خواب میں کبوتر کی تعبیر امین، صادق، اچھے دوست اور باوفا محبوب سے دی جاتی ہے۔ بس اوقات خواب میں کبوتر کا نظر آنا ایسی بابرکت، حسین و جمیل عورت کی طرف اشارہ ہوتا ہے جو کہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور کی خواہش مند نہ ہو۔ اگر خواب میں کبوتر کسی مریض کے سر پر بیٹھا ہوا دکھائی دے تو اس کی تعبیر مریض کی موت سے بھی دی جاتی ہے۔ اگر آدمی کبوتر اور کوے کو ایک جگہ جمع کر کے یعنی ان کو ایک جگہ دیکھ لے تو تعبیر یہ ہوگی کہ وہ قوم کی قیادت کرے گا، کیونکہ ہر وہ چیز جو خواب میں اپنے غیر جنس کے ساتھ جمع ہو اس کی تعبیر قیادت سے ہوتی ہے۔ خصوصاً کووں کے سلسلے میں کووں کا شمار فاسقین سے ہوتا ہے۔ خواب میں کبوتر کی آواز کلام باطل کی علامت ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بالکل، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔